अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, तहज्जुद के वक्त दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से दुआएं फ़ौरन कबूल क्यों होती हैं? मैं इसकी चंद वजूहात आपकी खिदमत में पेश करूंगा और इस टॉपिक पर मुख्तसर गुफ्तगू आपसे करूंगा। तवज्जो के साथ बने रहें। पहले एक मुस्तनद बेहतरीन दिलचस्प वाक़या मैं आपको बतलाऊंगा, उसके बाद वजूहात। देखिए, ये जो मौसम चल रहा है, सर्दियाँ स्टार्ट हो गई, ठंडा मौसम, और इन दिनों में तहज्जुद का पढ़ना सबसे आसान है। अल्लाह के जो वली होते हैं ना, जो नेक लोग होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, वो इस मौसम का इंतज़ार करते हैं, क्योंकि इस मौसम में रात की तन्हाई में बंदा अपने रब से खूब लो लगा सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा तन्हाई में इबादत कर सकता है, क्योंकि रातें लंबी होती हैं, इंसान की नींद भी सुकून से पूरी हो जाती है और इबादत अगर करना चाहे तो बड़ी सुकून से वो कर सकता है। और इतनी लंबी रातें होती हैं कि इंसान अगर वक्त पर सो जाए 12 बजे से पहले 10-11 बजे के आसपास, और आजकल तो 7:30 बजे और 8 बजे से पहले सब में नमाजों से फारिग हो जाते हैं, नमाज इशा से। अगर इंसान एक आध घंटे 9-10 बजे तक भी सो जाता है तो खुद ब खुद उसकी आँख खुल जाएगी 3-4 बजे, खुद ब खुद खुल जाएगी। तो तहज्जुद का पढ़ना सबसे आसान है। अल्लाह ताला मुझे भी और आप सबको और पूरी उम्मत मुस्लिमा को नमाज तहज्जुद का एहतमाम करने की तौफीक नसीब फरमाए। ये बहुत अहम इबादत है। तो देखिए, तहज्जुद के वक्त जब बंदा दुरूद शरीफ पढ़ता है, खुसूसन दुरूद इब्राहिमी, तो उसकी दुआएं कैसे कबूल होती हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि अलैह, जो अपने वक्त के बहुत बड़े इमाम हैं, वो फरमाते हैं कि एक शख्स एक दिन मेरे पास आया और उसने अर्ज किया कि मैं कई सालों से तहज्जुद पढ़ रहा हूँ मगर मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही। मैं जो मांगता हूँ रब्बे जुल जलाल से वो मुझे मिल नहीं रहा, नसीब नहीं हो रहा। क्या हो रहा है, आखिर वजह क्या है? तो इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया, क्या तुम दुआ से पहले और बाद में प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ते हो? तो उस शख्स ने कहा, नहीं, मैं नहीं पढ़ता। तो फरमाया इमाम जाफर साहब ने कि तुम्हारी दुआ आधी है, तुम्हारी इबादत आधी है, तुम्हारी रियाजत आधी है, तुम्हारा जागना आधा है। फरमाया ये मुकम्मल जब होगी जब आप दुआ से पहले दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे कम से कम 3 मरतबा और आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। उस बंदे ने फिर इसी तरह से दुआ से पहले दुरूद शरीफ पढ़ने का एहतमाम किया। फरमाते हैं कि मैंने फिर अल्लाह तबारक व तआला से जो मांगा वो मुझे मिला, और मैंने जो मुरादें रब्बे जुल जलाल के सामने रखी, अल्लाह ताला ने उन पर कुन फरमाया और उस पर कबूलियत की मुहर लगाई और मेरी झोली भर। तो इससे पता चलता है कि दुरूद शरीफ की क्या ताकत है, क्या पावर है। तो देखिए, जब दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है तो दुआएं फौरन क्यों कबूल होती हैं, जल्दी कबूलियत के हद तक क्यों पहुंचती हैं? इसकी क्या वजह है कि रब्बे जुल जलाल उन पर कबूलियत की मुहर लगा देता है। इसकी खास सबसे पहली वजह यह है जो अकाबिरीन ने बयान फरमाई है, वो ये कि दुरूद शरीफ जो है ना, वो दुआ की कबूलियत का दरवाज़ा खोल देता है। दुरूद शरीफ दुआ की कबूलियत का दरवाज़ा खोल देता है। आप अंदाज़ा लगाइए कि तहज्जुद का जो वक्त है, एक अल्लाह तबारक व तआला के तमाम वक्तों में सबसे पसंदीदा वक्त है, क्योंकि सारे वक्त तो वो हैं कि जिसमें बंदा रब को पुकारता है, ए अल्लाह मुझे ये अता कर दे, ए अल्लाह मेरे दुआओं को कबूल फरमा दे। लेकिन तहज्जुद का वक्त वो होता है कि अल्लाह ताला की तरफ से खुद ये ऐलानात होते हैं कि है कोई मांगने वाला, है कोई झोली भरने वाला, है कोई अपनी मुरादों को पूरा कराने वाला, है कोई बीमारियों से शिफा हासिल करने वाला कि उसकी झोली भर दी जाए, शिफा अता कर दी जाए, इसकी मुरादों को पूरा कर दिया जाए। तो ये ख़ास वक्त है, और ख़ास वक्त में जब रब्बे जुल जलाल के सामने कोई इबादत की जाती है, कुछ मांगा जाता है, तो कुछ ख़ास ही आता होता है। तो पहली वजह यह है कि दुरूद शरीफ जो है ना, वो दुआ की कबूलियत का दरवाज़ा खोल देती है। दुरूद इब्राहिमी एक ऐसा रूहानी पासपोर्ट है जो दुआ को सीधा अर्श तक पहुंचा देता है। हदीस शरीफ में भी आया है ना कि हर दुआ जो है ना, आसमान और ज़मीन के दरमियान रुक जाती है, मुअल्लक़ हो जाती है, अटक जाती है, जब तक कि प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद न भेज दिया जाए। जब दुरूद शरीफ पढ़ दिया जाता है तो फिर वो कबूल हो जाती है। तो सबसे पहली वजह ये है। और जो दूसरी अहम वजह है वो है तहज्जुद के वक्त दुरूद शरीफ जो है ना, फरिश्तों की सफ़ों में शामिल हो जाता है। फरिश्ते जो अल्लाह ताला के रूहानी मखलूक हैं, कहते हैं कि फरिश्ते रात के आखिरी पहर ज़मीन पर उतरते हैं
جب بندہ تہجد میں درود ابراہیمی پڑھتا ہے تو وہ درود شریف فرشتوں کے ذکر میں شامل ہو جاتا ہے اور فرشتے خود اس کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ جو شخص پیارے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجتا ہے، فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ تو دیکھیے کتنا بڑا انعام ہے، فرشتے اللہ تبارک و تعالی کی ایک فرما بردار اور انتہائی عبادت گزار مخلوق ہے، ایک نورانی مخلوق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس کام کے لیے لگا دیا ہے وہ اس میں لگے ہوئے ہیں اور ان کی ہر عبادت قبول ہوتی ہے، اور جب بندے کی عبادت فرشتوں کی عبادت میں شامل ہو جائے گی، ان کے ذکر و اذکار میں درود شریف شامل ہو جائے گا، تو ان کے وسیلے سے، ان کے ذریعے سے بندے کی مرادیں، دعائیں اور اس کی جھولیاں بھی بھریں گی، تو بندے کی حاجتیں بھی پوری ہوں گی۔ تو دوسری وجہ یہ، اور تیسری جو اہم وجہ ہے وہ ہے درود ابراہیمی کے جو الفاظ ہیں نا، وہ نبیوں کی برکت اس کے اندر شامل ہے۔ درود ابراہیمی کی جو الفاظ ہیں، کیونکہ اس کے اندر الفاظ ہی کچھ ایسے ہیں، کچھ ادا ہی ایسی ہے کہ یہ وہ واحد درود شریف ہے درود ابراہیمی جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام دونوں کی امتوں کے لیے خیر اور برکت کی دعا کی گئی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم وعلی آل ابراہیم۔ تو اور آل ابراہیم میں بہت سارے اور بھی انبیاء شامل ہو جاتے ہیں، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جو الفاظ ہیں درود ابراہیمی کے، یہ بہت ہی چنیدہ اور مقبول الفاظ ہیں۔ رب ذوالجلال ان الفاظ میں درود شریف جو کوئی پڑھتا ہے، وہ درود شریف جو نماز کے اندر پڑھا جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں جلد پہنچتا ہے اور اس کے وسیلے سے دعائیں بھی فوراً قبول ہوتی ہیں۔ تو یہ تیسری اہم وجہ ہے۔ اور جو چوتھی وجہ ہے دیکھیے کہ درود کے بعد کی دعا اللہ کے حضور شفاعت یافتہ بن جاتی ہے۔ سمجھ رہے ہیں نا؟ کہتے ہیں کہ درود شریف جو ہے نا، درود ابراہیمی دراصل پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روحانی تعلق کی علامت ہے، روحانی تعلق کی، کہ جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق ہوگا، محبت ہوگی، تعلق ہوگا، اور آپ کے نقش قدم پر چلنے کا جذبہ ہوگا، وہی آپ پر رحمت کاملہ درود شریف پڑھے گا، بھیجے گا۔ کہتے ہیں کہ جب بندہ تہجد میں درود شریف پڑھتا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اس کی دعا اللہ کے حضور پہنچتی ہے، اور یہ وہ وقت ہے جب اللہ تعالیٰ بندے کے قریب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بندے کے قریب ہوتا ہے، میں نے کہا نہیں، اور وقتوں میں تو جو ہے بندہ اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے، مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے، لیکن تہجد کا وقت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود بندے کے قریب ہوتا ہے کہ مجھ سے مانگے تو صحیح، مجھ سے طلب تو کرے، اپنی زبان سے تو نکالیں، میں دوں گا، اسے عطا کروں گا۔ تو کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے صدقے دعا مقبولیت کا درجہ پا لیتی ہے۔ تو یہ بہت اہم وجہ۔ اور پانچویں جو انتہائی اہم ہے، توجہ سے سنیں، کہتے ہیں کہ درود ابراہیمی دل کو پاک اور روح کو بیدار کر دیتی ہے۔ تہجد کا اثر جسم پر ہوتا ہے، درود ابراہیمی کا اثر روح پر ہوتا ہے۔ بہت گہری بات ہے۔ دیکھیے تہجد کا جو اثر ہے وہ جسم پر ہوتا ہے، جسم پر، اور جو درود ابراہیمی کا اثر ہے وہ روح پر ہوتا ہے۔ اور بعض اکابرین فرماتے ہیں کہ تہجد کا جو اثر ہے وہ روح اور جسم دونوں پر ہوتا ہے، روح پر بھی اور اسی طرح سے جسم پر بھی۔ کہتے ہیں جب یہ دونوں جمع ہو جائیں تو بندہ نفس کی آلائشوں سے پاک ہو کر مانگتا ہے، خلوص للہیت اس کے انداز میں، اس کے کردار میں، اس کے الفاظ میں، اس کی زبان میں اور اس کے مانگنے میں آ جاتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ تو اللہ تبارک و تعالی خود فرماتا ہے میں پاک دل سے نکلے دعا کو رد نہیں فرماتا، پاک دل سے نکلے دعا کو رد نہیں فرماتا۔ تو یہ پانچ اہم وجوہات ہیں جن کی وجہ سے درود ابراہیمی کی وجہ سے دعائیں جو ہیں نا فوراً قبول ہوتی ہیں۔ رب ذوالجلال مجھے بھی درود ابراہیمی کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کرنے کی، پڑھنے کی توفیق مرحمت فرمائے، اور آپ سب کو اور پوری امت مسلمہ کو آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔